अस्सलाम वालेकुम। आप देखें इनसाइड पाकिस्तान में हूँ मोहम्मद ज़फ़ीर। तहरीक अदम एतमाद हुकूमत की हिकमत अमली तैयार, क्या अपोजिशन तहरीक अदम एतमाद का रिस्क लेगी? और सेनेट में अपोजिशन को अददी अक्सरियत के बावजूद शिकस्त, 3 बिल मंजूर, सियासी बादल छट जाएंगे और मौसम भी साफ हो जाएगा, परवेज इलाही साहब का बड़ा दावा। और दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने लॉन्ग मार्च की तैयारी कर रही है और बिलावल भुट्टो साहब कह रहे हैं कि इमरान खान की हुकूमत पाकिस्तान में जमहूरियत से अमरीत की तरफ बढ़ रही है। मरियम बीबी कह रही हैं अवाम को अपोजिशन की तरफ देख रहे हैं, अदम एतमाद का रिस्क लेना चाहिए। सेनेट की सूरत हाल जब हम देखते हैं, वहाँ अपोजिशन ने आज प्रोटेस्ट भी किया, दूसरी तरफ 3 अहम बिल भी मंजूर हो गए। यहाँ से अगर अंदाज़ा लगाएं तो हुकूमत के पास क्या वजह है कि अपोजिशन के पास अददी अक्सरियत होने के बावजूद वो बिल रोक नहीं पा रहे, और इस पर सियासत भी हो रही है। अब तहरीक अदम एतमाद अगर लेके आती है अपोजिशन, 69 मेंबर्स ज़ाहिर करारदाद पेश करने के लिए स्ट्रेंथ चाहिए, 172 आपको तहरीक अदम एतमाद पास करवाने के लिए। तो क्या अपोजिशन इस पोजीशन में है? और दूसरी तरफ जो परवेज इलाही साहब कह रहे हैं, दावा कर रहे हैं, और इत्तेहादी और हुकूमत जिस तरह प्लान कर रही है इत्तेहादियों को नवाजने के लिए, हालात किस तरफ जा रहे हैं और क्या वाकई तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो पाएगी और हुकूमत अपोजिशन जो है वो इसका रिस्क लेगी? इन तमाम इश्यूज़ पे बात करेंगे। हमारे साथ ज़बरदस्त पैनल मौजूद है। सेनेटर कोस मोहम्मद साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के। सेनेटर साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। डॉक्टर सुराब सरकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर सियासतदान हैं, MP हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। हमारे प्रोग्राम का मैं हमेशा शमूलियत इख्तियार करते हैं। जनाब डॉक्टर साहब खुश आमदीद कहते हैं आपको भी। और उज़्मा करदार साहिबा हैं हमारे साथ, MPA पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। उज़्मा साहिबा आपको भी खुश आमदीद कहते हैं शो में। सेनेटर गोस मोहम्मद साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करेंगे। सेनेट में अपोजिशन का जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे के खिलाफ एहतजाज भी हुआ और दूसरी तरफ 3 बिल भी मंजूर कर लिए गए। यहाँ से आज तकरीबन हुकूमती जो अरकान हैं, फेडरल मिनिस्टर्स हैं, वो ये कह रहे हैं कि आप अंदाज़ा लगा लें कि अददी अक्सरियत के बावजूद बिल तो रोक नहीं सकते, वॉकआउट कर जाते हैं। और ये अगर करारदाद लेके आएंगे तहरीक अदम एतमाद की, तो उसमें भी इनको नाकामी होगी। किस तरह देखते हैं इस सूरत हाल को? और हम इसको किसी वक्त भी जो है ना वो अपना हक इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें हुकूमत की जो बौखलाहट है, जो खौफ है, वो सबके सामने है। कभी वो वजीर प्राइम मिनिस्टर साहब सबको वजारतें देने का ऐलान कर रहे हैं। पंजाब में कल दौड़े गए, वहाँ जाके ऐलान किए वजारतों का, 3-4 दिन में वजारतें, वहाँ भी 4-5 मिनिस्टर बनाने लगे। तो ये अंदर से बौखलाए हुए हैं, लेकिन हम अपना जमहूरी हक जो है उस हमारा है और इंशाल्लाह उसको इस्तेमाल करेंगे। हम अपना होमवर्क करेंगे। कई जो 2 पेज हैं देखो। तो जी सेनेटर साहब बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, ज़ाहिर आपका हक है, हक इस्तेमाल होना भी चाहिए। मरियम बीबी ये कह रही है कि रिस्क, उन्होंने लफ्ज़ रिस्क का इस्तेमाल किया। कहें उनको भी लगता है कि वाकई में ये रिस्क है, चूंकि 172 के नंबर्स आपको पूरे करने होंगे हुकूमत को शिकस्त देने के लिए, यानी वज़ीर आज़म को हटाने के लिए। तो 172 का नंबर पूरा करना, और दूसरी तरफ हुकूमत ये कह रही है ये सियासी खुदकुशी होगी अगर आप लेके आ गए तहरीक अदम एतमाद। तो देखिए जी, 172 के कम से कम वोट चाहिए। और जो प्राइम मिनिस्टर साहब ने पिछले साल मार्च में एतमाद का वोट दिया था, तो बड़ी इस्टेब्लिशमेंट की पूरी सपोर्ट के साथ 176 वोट दिए थे। 4 वोट का अक्सरियत है। अरकान की तादाद जो कौमी असम्बली में है वो 154 है। तो उनको भी अभी 16-17 इत्तेहादी अरकान की जरूरत और कुछ हजार लोगों की जमायत दरकार है। हम इत्तेहादियों को मना रहे हैं और इत्तेहादियों के बयानात भी आ रहे हैं। आज MQM की स्टेटमेंट आई है कि हम बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, पेट्रोल क्यों नहीं फाड़ रहे हैं, ये बड़े। और हम यही बात MQM को कह रहे हैं, चौधरी परवेज इलाही और दूसरी काफ को कह रहे हैं कि आप देख रहे हैं कि जिस तरह आवाम किस तरह है, और अगर आपने इस वक्त हुकूमत का साथ दिया तो फिर मारेंगे। तो उन्होंने उसके लिए टाइम मांगा है और वो कुछ अपने मामला देख रहे हैं।
अपना सियासी तौर पे वो देख रहे हैं कि हमें किस तरफ जाना चाहिए। ठीक, तो और आपको हम लगता है वो इसका सब 23 मार्च से पहले पहले आप तहरीक अदम लेके आएंगे, या जब उस वक्त आप प्रेशर बिल्ड करेंगे थोड़ा सा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी चूंकि प्रोटेस्ट कर रही है, और उसके बाद आप असेंबलियों का रुख करेंगे? देखिए जी, हमारा वो जैसे फजल रहमान साहब ने कहा कि जो ही नंबर पूरे होंगे हम फौरन पुटअप कर देंगे, ठीक है, लेकिन मेरा ख्याल है 23 मार्च लेट है, इससे पहले जो कुछ होगा पहले पेश कर 23 मार्च दीजिए। से कई पहले ही बड़ी बात, डेवलपमेंट किया, जी जी बड़ी बात कई कर रहे हैं सेनेटर डेवलपमेंट गौस मोहम्मद साहब कि किए। 23 मार्च से पहले ही सरप्राइज दे देंगे और इंशाल्लाह देंगे। माहौल पहले ही बन जाएगा। डॉक्टर सुराब सरकी साहब, चूंकि 27 से आप आगाज कर रहे हैं, सिंध भर में तैयारियां हो रही हैं, क्या माहौल है और प्रेशर बिल्ड होगा, इमरान खान साहब को घर भेजने में कामयाब हो पाएंगे? बिल्कुल इंशाल्लाह ताला घर भेजने में कामयाब हो जाएंगे। प्रेशर बिल्डअप हो रहा है। बिलावल भुट्टो साहब ने 27 मार्च को लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है और ये जाकर इस्लामाबाद तक जाएगी और पूरे मुल्क में इंशाल्लाह ताला आप देखेंगे कि लोग निकलेंगे और इस हुकूमत के खिलाफ अपनी राय देंगे और उससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि कितनी नफरत करते हैं इस हुकूमत से लोग। ये हुकूमत मुकम्मल तौर पर फेल हो चुकी है और अदम एतमाद के लिए भी मेरे ख्याल में माहौल साजगार है। अगर एक मैं आपको बात बताऊं कि अदम एतमाद आ गई और असेंबली में जब उसकी डिस्कशन हुई और पूरी चार्जशीट जितने भी इन्होंने वायदे किए हैं जो कि आमतौर पर असेंबली में मौका नहीं मिलता है लोगों को कि वहां पर बात कर सके, जब पर एक एक आदमी खड़ा होकर जो इनकी 3.5 साल की कारकर्दगी उसमें बात करेगा, तो हमने ये देखा है इस दुनिया के अंदर, खासतौर पर पाकिस्तान के अंदर भी जो भी हुकूमत रही है उसके खिलाफ अगर कोई अदम एतमाद आई है तो दूसरी मरतबा वो बुरी तरह हारी है। और ठीक, लेकिन डॉक्टर साहब देखें, अभी गौस साहब भी बता रहे थे कि किस तरह वज़ीर आज़म ने वोट लिया तो उनको भी 176 वोट पड़े, 2 वोट कम थे लेकिन 4 वोट की बढ़तरी उनके पास थी। तहरीक अदम एतमाद 1989 में बीबी की हुकूमत के खिलाफ, उनकी पहली हुकूमत थी, उनके खिलाफ भी लेके आए, उस वक्त भी 4 वोट उनको उल्टा ज्यादा पड़े थे और करारदाद जो है वो तहरीक अदम एतमाद जो है वो कामयाब नहीं हो पाई थी। 2006 में शौकत अजीज साहब के खिलाफ उस वक्त भी नहीं हुई। तो माजी में हमें कहें इस तरह की मिसाल नहीं मिलती, और आज भी अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बात करें तो उनको पोजीशन उनकी बड़ी मजबूत है। तो आप समझते हैं कि ये जिस तरह वफाकी वज़रा कह रहे हैं कि ये खुदकुशी होगी, तो वाकई में ये अपोजिशन गलत कार्ड प्ले कर रही है? नहीं, वो तो ये कहेंगे बात कर रहे हैं। बात यह है कि आप पहले जो घटनाओं को ठीक कर सकते, एक इंटरनेशनल कॉन्वेंशन थी और उसके जमाने में ये जो मुल्क की अभी सूरत हाल है। डॉक्टर साहब, आपकी आवाज़ हम तक बिल्कुल सही तरीके से नहीं पहुंच पा रही है। प्रोड्यूसर साहब कोशिश करें ऑडियो हमारी बेहतर हो सके तो मैं दोबारा आपकी तरफ आऊँगा। उस्मा कारदार साहिबा, किस तरह देखती हैं अपोजिशन तैयारी कर रही है और मरियम बीबी कह रही हैं कि हमें रिस्क लेना होगा क्योंकि अवाम अपोजिशन की तरफ देख रहे हैं, हुकूमत की तरफ नहीं देख रहे? जी बहुत शुक्रिया, आपने मुझे इनवाइट किया। आपके मेहमान अभी ये कह रहे थे कि जी जब हमारे नंबर पूरे होंगे, तो मुझे बताएं जी 3.5 साल से तो इनके नंबर पूरे हो नहीं रहे, फिर भी ये हर बार जो है ये मुंह की खाते हैं, फिर भी ये इससे सबक नहीं सीखते हैं और इनके वही नंबर की गिनती जो है वो कभी ना पूरी होनी है ना होगी। अब आपने खुद ही कहा सेनेट में ये, हालांकि इनके पास नंबर हैं तब जी जी, फिर के मुझे समझ नहीं आती है कि भाई आप एक जगह तो कहते हैं कि अवाम का जो मैंडेट है उसको इज्जत दें। अब अगर अवाम ने 5 साल के लिए इमरान खान को प्राइम मिनिस्टर बनाया है तो आप चुप करके अपना टाइम गुजारें, उसके बाद जब अवाम की अदालत में दोबारा जाएंगे तो फिर जो हुकूमतें हैं वो अपनी पूरी उनके अपना मियाद जो है जो थी वो मुकम्मल की। तो ये इस तरह से जमहूरियत की से अपने आप को तो आप नहीं कह सकते हैं कि आप हर वक्त कोई ना कोई इस तरह की मतलब आप पब्लिक इश्यूज पे मेरे ख्याल में हमारे साथ बैठे हैं और पब्लिक के लिए कुछ बेहतरी लाने की कोशिश करें हमारे साथ मिलकर। बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं, लेकिन एक पॉइंट तो है जो प्रेशर बिल्ड कर रही है अपोजिशन, उस प्रेशर का रिफ्लेक्शन हमें ये नजर आ रहा है कि अब ज़ाहिर हुकूमत
آپ کی جو کیبنٹ ہے فیڈرل اس کے اندر بھی 2-3 سیٹوں کا اضافہ ہونے جا رہا ہے, منسٹرز ایڈ ہو رہے ہیں, اپوزیشن اتحادی جو ہیں آپ کو ان کو خوش کرنے کے لیے کچھ وزارتیں دے رہے ہیں, تو اٹس مین کہ ظاہر ہے آپ ان کی طرف فوکس کر رہے ہیں, آپ کو پتا ہے کہ اتحادی کہیں ٹوٹ نہ جائیں, پریشر تو بلڈ ہو رہا ہے, یہ بات تو مانیں پھر آپ. دیکھیں ہم کوئی ایسی بات نہیں کر رہے جو غیر آئینی ہو. اب پنجاب میں اس وقت کابینہ میں 37 ممبر ہیں ٹھیک, اور آئین ہمیں 41 ممبرز کی اجازت دیتا ہے, تو ابھی گنجائش ہے 4 کی. تو اگر ہم عظمیٰ صاحبہ بالکل گنجائش ہے, آپ وہ 4 بھی پورے کر لیں, لیکن خان صاحب یہ کہتے تھے کہ کیبنٹ چھوٹی ہو چاہے صوبائی ہو یا فیڈرل ہو, تو وہ جو جس چیز کو بنیاد بنا کے جو انہوں نے نعرہ لگایا یہ تھا, ہے کہ تو وہ تو بات جی ساری یہ ہے کہ دیکھیں ہماری سمپل میجورٹی بھی نہیں تھی, اس ٹھیک, کے باوجود ہم نے حکومت بنائی, اس لیے کیونکہ ہم نے اتحادی پارٹیز کو اپنے ساتھ ملایا. اب کوئی پارٹی اگر آپ کے ساتھ آ کر ملتی ہے تو وہ اس لیے تو نہیں ملتی کہ وہ بڑی محبت ہے اس کو آپ سے. ظاہر ہے ہر ایک کا اپنا انٹرسٹ ہوتا ہے, صحیح, ہر ایک چاہتا ہے کہ جی اس کو ڈیسیجن میکنگ بالکل پوزیشن ہے, میں لیکن اس کو عوام کا پاور انٹرسٹ بھی ہے نا شیئرنگ میں لایا عظمیٰ جائے. صاحبہ, عوام کو بھی تو فائدہ پہنچائیں آپ. ٹھیک ہے آپ 50 منسٹر رکھ لیں, کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن کم از کم وہ 50 منسٹر ڈلیور کریں, عوام خوشحال ہوں, اور پنجاب ترقی کرے, سندھ ترقی کرے, کے پی ترقی کرے, بلوچستان ترقی کرے, پاکستان ترقی کرے, تو مزہ تو تب ہے. جی آپ صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں اب 3.5 سال گزر گئے ہیں, اب 1.5 سال صرف رہ گیا, اور ہمیں اپنی جو گورننس ہے اس کو اب تیزی کے ساتھ بہتری کی طرف لے کے جانا ہے. مہنگائی بہت بڑا ہمارے لیے چیلنج ہے, اصل اپوزیشن تو مہنگائی ہے ہماری, اور وہاں پہ ہمیں اب پوری طریقے سے توجہ بھی دینی ہے. اور اگر ہم عوام کی زندگی میں کوئی بہتری نہ لا سکے تو پھر ووٹ تو عوام کے ہاتھ میں ہوتا ہے, پھر ٹھیک وہ ہے, اگلی دفعہ جو جس مرضی کو ووٹ دے دیں گے. تو اس لیے یہ ہم تو جواب دہ ہیں عوام کو, اور ٹھیک, اس کے لیے اب ہمیں دن بالکل رات جواب کاوش دہ ہونا کرنی بھی پڑے چاہیے. گی. سینیٹر غوث محمد صاحب, حسان خابر صاحب کہتے ہیں کہ اپوزیشن پرفارمنس پر نہیں, سازشوں پر سیاست کرنا چاہتی ہے. سیاست تو ٹھیک ہے, لیکن سازشیں کہاں, کون سازشیں کر رہا ہے حکومت کے خلاف؟ لیکن کچھ سازشیں نظر آتی ہیں. ابھی یہ خود فرما رہے تھے محترمہ کہ جی عوام کے ایشوز پہ بات کی جائے, تو ہم اگر تقدمات پیش کر رہے ہیں تو عوام ان کو پتہ نہیں کہ عوام کیا کر رہے ہیں. عوام کی نکل گئی ہیں, اور ضروریات زندگی کتنی مہنگی ہوں گی, کیا ان کو اندازہ ہے؟ کہ خیال میں ان کو اندازہ ہونا چاہیے. اور پھر انہوں نے کبھی بھی عوام کے ایشوز پہ بات نہیں کی اسمبلی میں, ہمیشہ اپنے آپ کو اور گالی گلوچ اس قسم کا ماحول پیدا کیے ہوئے, اور قانون سازی میں ہمیشہ یہ ڈنڈی مارتے ہیں. اس وقت اپوزیشن بیک واک آؤٹ کرتی ہے کہ کوئی نہ کوئی بل ادھر سے لا کے پیش کر دیتے ہیں, صحیح, اور وہ آرڈر آف دی ڈے پہ بھی نہیں ہوتا. پھر کہتے ہیں دیکھ لو کہ پوزیشن جو ہے اکثریت میں, اور ہم نے بھی بل بھی پاس کرا دیا ہے. تو اس طرح کی فاشزم اور اس سے حکومت تو نہیں کہتے نا, آپ سے ہر چیز بلڈوز کرتے جائیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو فیصلے ہیں تو اس میں بھی جو پاکستان میں قانون سازی ہو رہی ہے قومی اسمبلی میں, خاص طور پر سینیٹ میں, جی جی, اس پہ تحفظات کا اظہار کیا اور کہا ہے کہ جی جو جتنے عام قانون ہیں جس پہ خاطر خواہ ڈیلیبریشن ہونی چاہیے, ڈسکشن ہونی چاہیے, وہ نہیں ہو رہی, اور قومی اسمبلی میں بل جو ہے بلڈوز کی جا رہے ہیں. یہ انٹرنیشنل جو تنظیم ہے وہ اس پہ اعتراض کر رہی ہیں. ٹھیک, تو اس قسم کی قانون سازی تو حکومت کے پاس ایسے ہوتا ہے, اور وہ ایک ماحول اس طرح بنایا ہوا ہے, ہر چیز بلڈوز کر کے کر جائیں, لیکن ان کے پاس کوئی کرنے کو کچھ نہیں. یہ نالائق لوگ ہیں. عوام کے مسائل بجائے کم کرنے کے دن بدن مسائل بڑھتے جا رہے ہیں, مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے, بے ٹھیک روزگاری ہے, بڑھتی جا رہی ہے. جی, تو یہ ہم تو, اور پھر یہ کوئی ہم کو یہ ہمارا جمہوریہ کیا, ہم جی بالکل آپ جیت کا جائیں حق یا ہے, ہار جی جائیں. جی بالکل. ہاں سینیٹر جی غوث محمد صاحب آپ لائن پہ گئے, ڈاکٹر سراب سرکی صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آواز آ رہی اچھا ڈاکٹر صاحب, عوام کو دکھائیں گے کہ معاشی بحران کیسے حل کرتے ہیں. بلاول بھٹو صاحب یہ دعوے کر رہے ہیں, لیکن عوام کے لیے کیا پالیسی ہے آپ کے پاس؟ عوام آپ کے ساتھ اگر جا رہے ہیں, آپ کے پاس سندھ میں حکومت ہے, وفاق کی طرف آپ مارچ کر رہے ہیں, مہنگائی سب سے بڑا ایشو ہے, تو سندھ میں مہنگائی کیسے کنٹرول ہوگی؟ یہ تو صوبائی ایشو تھا, صوبائی سطح پہ بھی سندھ کے عوام خوشحال نہیں ہے, یہ بھی ایک حقیقت ہے. ظفرین بھائی, بات یہ ہے کہ آپ پاکستان پیپلز پارٹی کی جب گورنمنٹ آئی تو پوری دنیا میں ریسیسیشن آئی ہوئی تھی, اور بالکل پوری دنیا, دبئی کی حالت یہ تھی کہ لوگ ایئرپورٹ پہ گاڑیاں چھوڑ کے, بزنس چھوڑ کے دبئی سے نکل رہے تھے.
لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے یہاں پر حکومت کی اور ایگریکلچر سیکٹر کو مضبوط کیا، اور یہاں تک کہ جو مطلب پہلے کوئی پولیس وغیرہ والے شہید ہوتے تھے ان کو 10 لاکھ روپے ملتے تھے، 1 کروڑ روپیہ کیا، تنخواہیں بڑھائیں اور بہتر انداز میں حکومت کی۔ بالکل ہماری پارٹی میں سینئر قیادت ہے اور وہ حکومت کرنا، حکومت چلانا جانتے ہیں۔ بدقسمتی سے یہ ہمیں دھوکہ دیا گیا، جو عمران خان صاحب یہ کہتے تھے کہ میرے پاس بہت بڑی معاشی ٹیم ہے، جب یہ آئے حکومت میں تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک کا تو دیوالہ نکلا ہوا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں یہ سارا دھوکہ دے کر اور آدمیوں کو غلط بیانی کر کے یہ اقتدار میں آئے، اور آ کر ملک کو بھی انہوں نے تباہی کے دانے پہ پہنچا دیا۔ اب ہمیں اور کوئی آپشن نہیں ہے۔ ہماری پاکستان پیپلز پارٹی کا ہمیشہ یہ موقف رہا ہے کہ ہم کوئی بھی جو ہے غیر آئینی اقدام نہیں کریں گے۔ ہم جو پروسیشن کر رہے ہیں وہ بھی اسلام آباد تک ہم جا رہے ہیں، لیکن وہ بھی پرامن ہوگا ہمارا، وہاں پر کوئی دھرنا بھی نہیں ہوگا۔ اور یہ پریشر بلڈ اپ کرنے کے لیے، اور جو اس وقت پاکستان کی صورتحال ہے، لوگوں کی جو آواز ہے، وہ جو بھی اپوزیشن پارٹی کرے گی تو لوگ اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اور انشاءاللہ تعالی عدم اعتماد کی جب تحریک آئے گی آپ یہ دیکھیں گے کہ یہ عدم اعتماد کی تحریک انشاءاللہ کامیاب ہوگی۔ لیکن عدم اعتماد کی جب ہم بات کرتے ہیں، ابھی سینٹ جب بل پاس ہوئے اس کی جب بات ہوتی ہے، پھر گیلانی صاحب جب اس دن مس ہو گئے، وہ کہ نون لیگ کے لوگ بھی نہیں آئے سینیٹر، لیکن اصل میں ظفرین بھائی میں آپ کو گزارش کروں، یہ پارلیمنٹ کے اندر ہمارے سینیٹر صاحب جو فرما رہے تھے نا، بالکل صحیح، یہ چوری کر رہے ہیں، یہ زیادتی کر رہے ہیں۔ ان کو جو ہے نا ڈسکشن میں لانے چاہیے، پہلے بھی یہ ڈسکشن سر، یہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے، پوری دنیا دیکھ رہی ہے۔ عمران خان صاحب یہ کہتے تھے کہ میں سے مثالیں قائم کروں گا پاکستان کے اندر، جو کہ پھر ڈاکٹر سرکی صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، یہ مثالیں قائم ہونی چاہیے، آج بھی وقت ہے تمام پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کے پاس، لیکن سندھ اسمبلی ہو یا نیشنل اسمبلی ہو، پنجاب اسمبلی ہو، یہ ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ حکومتوں کا ہم نے دیکھا کہ وہ اپوزیشن کو آن بورڈ نہیں لیتے، جس کی وجہ سے اور بہت زیادہ مجھے بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آؤں گا تو میں اس پہ آپ سے بات بھی کروں گا، اور ہمیں جمہوری رویوں کو آگے، اگر ایک طرف پھر اسلامی صدارتی نظام کی باتیں بھی ہوتی ہیں تو بہتر یہ ہے کہ اسی سسٹم کو بہتر کیا جا سکتا ہے، لیکن جمہوری رویے اپنانے ہوں گے، اپوزیشن کو آن بورڈ لینا ہوگا، چاہے وہ صوبائی سطح پہ ہو یا نیشنل اسمبلی یا سینٹ میں، جب تک پولیٹیکل سٹیک ہولڈر ساتھ مل کر نہیں بیٹھے گے اور حکومتوں کو بنیادی طور پر اپوزیشن جو ہوتی ہے وہ کام کرواتی ہے ان سے، لیکن یہاں پہ رویے بالکل مختلف ہیں، اپوزیشن کو آن بورڈ نہیں لیا جاتا، اور جہاں جس کا بس چلتا ہے وہ تمام چیزوں کو بلڈوز کرنے کی کوشش بھی کرتا ہے۔ ایسا کیوں، اس پہ بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے کمرشل بریک۔